की दुकान में कोई भी बाहरी मुसलमान काम करता है तुरंत उनको अपने दुकानों से निकाल दे। आज भी कुछ लोग समझते हैं इस मुल्क में कि शायद मुसलमानों को डराएंगे तो इस्लाम ये छोड़ देंगे। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाजरीन, आपको मालूम होगा कि इस वक्त मुसलमानों पर बड़ा ही जुल्म किया जा रहा है और आपको बताते चले कि इस वक्त रिवाड़ी, छच्चड़ और मेहरगढ़ और इसी तरह के 2-3 जगह पर 50 पंचायतों ने बाकायदा पर्चे निकाले हैं कि हम मुसलमानों को, ताजिरों को घुसने नहीं देंगे। इसी के मुतालिक पंजाब के शाही इमाम ने बड़ा ही ज़बरदस्त बयान दिया है जिसे सुनकर यकीनन आपका दिल खुश हो जाएगा। बस आपसे गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखेगा। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज भी कुछ लोग समझते हैं इस मुल्क में कि शायद मुसलमानों को डराएंगे तो इस्लाम ये छोड़ देंगे। इत्मीनान से दिल पे हाथ रख के इस बात को यकीन कर ले, पूरी दुनिया का कुफर कि पूरी दुनिया एक तरफ हो सकती है लेकिन कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह पढ़ने वालों को डराया नहीं जा सकता, डराया नहीं जा सकता है। अल्लाह तबारक व तआला ने हमें दीन ऐसा अता फरमाया, हम तो बड़े पसमानदा लोग थे भाई। आपने शायद ये किस्सा सुना होगा सैयदना उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का। अचानक दोपहर को जब वो खलीफा बने थे तो दोपहर को कई बार अचानक कैबिनेट की मीटिंग बुला लेते थे। एक दिन अचानक कैबिनेट की मीटिंग बुलाई, बड़े बड़े साहबा समझे कोई ज़रूरी काम होगा। मई जून जुलाई की तपती दोपहरें हैं, लूएं चल रही हैं, रेत उड़ रही है। सारे मस्जिद नबी में पहुंचे, उमर मेंबर के ऊपर खड़े हो गए जाके और फरमाया, साहबा मैंने तुमसे 2 बहुत ज़रूरी बातें करनी थी। अब सारे सहाबा मुतवज्जो हैं क्योंकि शायद कोई नया मुल्क फतह हो गया, किसी बादशाह की कोई चिट्ठी आई है, कहीं कोई गवर्नर लगाना है। काम तो यही थे ना, वहां खलीफा के काम तो यही थे कि शायद किसी को कोई एड देनी है, किसी का मुकदमा आ गया। मेंबर पे खड़े हुए फरमाया, मैं तुम्हें यह बताना चाहता था असल में कि जब मैं बहुत छोटा था, 10-12 साल का था, तो जब कहत पड़ जाता था हमारे गांव में तो मेरी माँ अपनी बहन के घर मुझे रहने भेज देती थी, अपनी बहन के घर रहने भेज देती थी। तो मेरा जो मासड़ था, खालू, वो दूर से देख के तंज करता था कि अच्छा अच्छा आ गया, कोई बात नहीं। सारा दिन कहते मैं ऊंट चराता था तो शाम को मुझे 1 मुट्ठी खजूरें या 1 मुट्ठी किशमिश मिलती थी खाने के लिए, 1 दिन की दिहाड़ी। फरमाया ये मैं तुम्हें बताना चाहता था कि मैंने बचपन में ऐसे दिन भी देखे हैं कि कहत की वजह से दूसरों के घर रहा, सारा दिन मजदूरी की, सारा दिन जंगल में फिरा जानवरों को लेकर, और 1 मुट्ठी खजूरें मिलती थी, वही खा के पानी पी के अल्लाह का शुक्र अदा करता था। फिर बात कहने लगे मेरे अब्बा ने एक दिन मुझे कहा कि इब्न खत्ताब ये जो 5-6 ऊँट हैं मंडी में आज जाएंगे, ज़रा इनको लाइन में खड़ा करो। कहने लगा मैं पहले ऊँट को खड़ा किया, दूसरे को खड़ा किया, जब तीसरे को खड़ा करने लगा पहला अपनी जगह से खिसक गया। जब चौथे को खड़ा करके पहले को ठीक करने आया, तीसरा बीच में से निकल गया। मैं बहुत देर लगा रहा कि 5 लाइन में लग जाएं। फरमाया मुझसे 5 लाइन में ही नहीं लगे। मेरे बाप ने बड़ा डांटा कि यार तू तो बिल्कुल निकम्मा है, तेरे से 5 ऊँट भी लाइन में नहीं लगते। जब ये 2 किस्सा सुनाए ना, साहबा ने वैसे ही पूछा, उमर इतनी दोपहर में ये बातें बताने के लिए आपने हमको बुलाया? फरमाया हाँ हाँ यही बातें बताने के लिए बुलाया। दरअसल मैं घर जा रहा था ना, तो रास्ते में मुझे गैर मुल्कों के जो एम्बेसडर आते थे, जो सफीर आते थे, वो मिले। उन्होंने अचानक कहा, उमर तेरे नाम की बड़ी दहशत है, तेरा नाम कोई औरत ले दे उसके जेवर पे कोई हाथ नहीं डालता, तेरा नाम अगर कहीं पुकार दिया जाए किले खाली हो जाते हैं, तेरा नाम अगर ले दे तो बादशाह तख्त छोड़ देते हैं। फरमाया मुझे गरूर हो गया, मैंने फौरन अपनी हैसियत याद की और तुम लोगों को भी बुला के बता रहा हूं कि देखो मेरी औकात तो ये थी कि मुझसे 5 ऊंट लाइन में नहीं लगते थे। आज अल्लाह ने 65 लाख मुरब्बा मील का मुझे हुक्मरान बना दिया, ये मेरा कमाल नहीं है। फरमाया मेरी हैसियत तो ये थी।
ہمیں جو لوگ حیثیت کی بات کرتے ہیں، جو کہتے ہیں کہ تمہارے پاس پہلے دین نہیں تھا، ہم تو خود کہتے ہیں کہ ہماری دنیا میں حیثیت تھی نہیں، لوگ ہمیں عبادت کرنے کی اجازت نہیں دیتے تھے، اچھا کپڑا پہننے کی اجازت نہیں دیتے تھے، ہم ایک جگہ اکٹھے نہیں ہو سکتے تھے، ہم بہترین کھا پی نہیں سکتے تھے، دنیا میں انسان پر راج کر رہا تھا۔ یہ محمد الرسول اللہ آئے ہیں جنہوں نے بلال اور ابو بکر کو ایک ہی صف میں کھڑا کر دیا۔ تبھی تو علامہ اقبال نے کہا کہ آگے آئیں لڑائی میں اگر وقت نماز، قبلہ رو ہو کے زمین بوس ہوئی قوم حجاز، ایک ہی صف میں کھڑے ہو گئے محمود اور ایاز، نہ کوئی بندہ رہا نہ کوئی بندہ نواز، بندہ صاحب و محتاج و غنی ایک ہوئے، تیری دربار میں پہنچے تو سبھی ایک ہوئے۔ ہم تو خود مانتے ہیں کہ اجی ہماری کیا حیثیت تھی، یہ اللہ نے جو ہمارے سر پر عزتیں رکھی ہیں یہ محمد رسول اللہ کا صدقہ ہے۔ یہ جو ہم کہتے ہیں خان صاحب، انصاری صاحب، قریشی صاحب، ہم فلاں صاحب، یہ محمد رسول اللہ کا صدقہ ہے۔ ہم کب کہتے ہیں کہ ہم بڑے عزت دار تھے؟ ہم تو محمد رسول اللہ کا نام ملنے کی وجہ سے ہماری اوقات بدل گئی، ان کا نام ہماری زندگی سے جڑ گیا، ہماری حیثیت جو ہے وہ تبدیل ہو گئی۔ ہماری ذمہ داری بنتی ہے، بالخصوص سارے مسلمانوں کی یہ ذمہ داری بنتی ہے کہ آج کے دور میں ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بات کو پورا کر کے دکھائیں، نبی علیہ السلام کے طریقے پر ہم چلنے والے ہونے چاہیے۔ اور یاد رکھیں، ہم سب بیٹھے ہیں آج مسجد کے اندر، اگر کوئی بندہ چاہے کہ میں بدلنا چاہتا ہوں، پلک جھپکتی ہے اور دل بدل جاتا ہے، پلک جھپکتی ہے اور دل بدل جاتا ہے۔ اور اگر کوئی بندہ چاہتا ہے کہ اس نے بدلنا ہی نہیں ہے تو پھر وہ بدل نہیں سکتا۔ کئی لوگ کہتے ہیں کہ جی میں کوشش کر رہا نماز پڑھنے کی، اللہ نے یہ بہانے بنائے ہیں، یہ آج 27ویں شب ہے، پتہ نہیں آج ہی شب قدر ہے، کچھ راتیں گزر گئیں، 2-3 راتیں آنے والی ہیں، ہم اس چکر میں لگے ہوئے ہیں کہ شاید کل بدلیں گے، پرسوں بدلیں گے، نرسوں بدلیں گے۔ آپ کو پتا ہے اللہ تعالیٰ کا سب سے سخت عذاب کون سا ہے؟ سب سے سخت عذاب کون سا ہے؟ کسی کو پتا ہے؟ میں اپنے یاروں دوستوں کو اکثر ٹوکتا رہتا ہوں جو میرے ساتھ بیٹھتے ہیں، بار بار ایک بات دہراتا ہوں، آپ کو پتا ہے سب سے سخت عذاب کون سا ہے؟ دنیا والے کیا عذاب دے سکتے ہیں بتاؤ؟ کوئی کسی کی اینٹی پارٹی ہو کیا عذاب دے گا؟ مکان گرا دے گا، مقدمہ ڈال دے گا، پھانسی کی سزا کروا دے گا، مارے گا، قتل کروایا جا سکتا ہے، کیا کر لے گا کوئی؟ اللہ کی طرف سے سخت عذاب کون سا ہے پتہ ہے آپ کو؟ کہ جب کوئی بندہ اللہ کا تعالیٰ کا نافرمان ہو جائے، اللہ اس کے اوپر کون سا عذاب دنیا کے اندر بھیجتے ہیں۔ کبھی اطمینان سے آپ نے سوچا، کبھی پتہ کرنے کی کوشش کی کہ اللہ کی ناراضگی کا اظہار کیسے ہوتا ہے؟ اچھا عہدہ جو ہے اللہ کی رضامندی کی دلیل ہے؟ نہیں۔ کون کہتا ہے کہ اچھا عہدہ اللہ کی رضامندی کی دلیل ہے؟ زیادہ پیسے آ جانا اللہ کی رضامندی کی دلیل ہے؟ نہیں میرے بھائی، زیادہ پیسے آنا اللہ کی رضامندی کی دلیل نہیں۔ کوئی خوبصورت پیدا ہو گیا اللہ کی رضامندی کی دلیل ہے؟ نہیں، خوبصورت ہونا اللہ کی رضامندی کی دلیل نہیں۔ کسی کے لڑکے بہت ہو گئے، خاندان بھرا پورا ہے، وہ اللہ کی دلیل ہے رضامندی کی؟ نہیں۔ کون سی ایسی شے ہے جو اللہ تعالیٰ ناراض ہوتے تو بندے پر اپنا عذاب نازل کرتے ہیں؟ اگر اللہ کسی سے ناراض ہو جائے، ہم سوچتے ہیں بھی ایپل کا فون ہماری جیب میں ہے، بڑھیا مرسیڈیز گاڑی ہم نے رکھی ہوئی ہے، اچھی سوسائٹی میں ہم رہتے ہیں، جی بہترین کھانا ہم کھاتے ہیں، صبح شام